रूहानी दुनिया मेरा प्रोग्राम अल्हम्दुलिल्लाह ARY क्यू टीवी से नहीं बल्कि ARY डिजिटल से शुरू हुआ था। और डिजिटल में हम 2004 में अल्हम्दुलिल्लाह 9 अक्टूबर गालिबन 2004 या 5 अक्टूबर 2004 की बात है कि जब से हमने ये शुरू किया, और अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक अल्लाह की रहमत से ARY क्यू टीवी से ये प्रोग्राम कंटिन्यूसली देखा जा रहा है और पसंद किया जा रहा है। इस वक्त फ़ी ज़माना जो आमिलीन हैं वो सिर्फ़ मेरे हिसाब से पैदागिर लोग हैं और इल्म की उनमें बहुत ज़्यादा कमी है। तो लोगों को जब जाते हैं तो वो बजाय उसके मसले को हल करने के लिए और बिगाड़ देते हैं और ज़हनी तौर पे कोफ्त में मुब्तला कर देते हैं। हम सब साथ होते तो ये हमें बाबा बाबा इन्होंने मशहूर कर दिया, और आज तक बाबा इतना हो गया। किसी अमल का रिटर्न हो जाना हो जाए ना, तो उसके लिए बग़ैर मुस्तनद आमिल के कोई इलाज नहीं कर सकता। ना डॉक्टर देख सकता है, ना हकीम देख सकता है। मुस्तनद आमिल होगा तो उस अमल की आपके इदारे को भी कामयाबियाँ अता फरमाए। मेरा ख्याल है किसी प्राइवेट सोशल मीडिया प्लेटफार्म से ये पहला इंटरव्यू होगा। आपकी चॉइस जी, और आपकी चॉइस। अच्छा, मैंने हाफिज़ साहब आपकी ताहिर के चॉइस साथ क्या है? भी जैसे हर इंसान की अपनी चॉइस होती है। मेरी चॉइस तो क्या है कि शरीयत पर रब्बे करीम हमें पाबंदी से अमल करने की तौफीक अता कर दे, और ता हयात जब तक हम जिंदा हैं मसलक आला हज़रत से हमारी वाबस्तगी को रब्बे करीम ऐसी मोहर अता फरमा दे कि हम कभी इधर उधर ना हो। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपका होस्ट आमिर बाबा और आप लोग देख रहे हैं अपना फेवरेट शो आपकी चॉइस। जी हाँ, आज हमारे साथ जो शख्सियत हैं आपकी जानी मानी और आलिम इस्लाम की रूहानी शख्सियत इकबाल कादरी साहब हमारे साथ मौजूद है। आज इनसे बात करते हैं और आज इनसे पूछेंगे कि इकबाल कादरी से इकबाल बाबा वो कैसे बने। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सर। कैसे हैं सबसे आप? पहले तो बहुत मुबारकबाद कि आप हज पर जा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाह तबारक ताला की अताओं से अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी अरसे के बाद लास्ट हज मेरा 2004 में हुआ था। अब 19 साल के बाद 19 जून को अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन मेरी रवानगी है इसके लिए। रब्बे करीम अपनी बारगाह में इसको कबूल फरमाए और मेरे लिए आसानियाँ अता फ़रमाए, और आलम इस्लाम से जितने भी हुज्जाज कराम तशरीफ़ ला रहे हैं मक्का मुकरमा और मदीना तैयबा की ज़ियारत के लिए, रब्बे करीम सब के लिए आसानियाँ अता फ़रमाए। अच्छा, इकबाल कादरी से इकबाल बाबा कब बने? मतलब क्या ख्याल था या सोचा हुआ था कि लोगों का रूहानी इलाज करना है मैंने बस? आमिर भाई, मसला ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह कादरी तो मैं बैत के बाद बन गया था। ये पीरो मुर्शिद से बैत के बाद मैं अल्हम्दुलिल्लाह कादरी हुआ, और बाबा जो है मेरे दोस्त अहबाब ने मुझे मशहूर कर दिया था। अमलियात की फ़ील्ड में मेरा एक तवील वक्त अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन गुज़रा है, और इस अमलियात की फ़ील्ड के लिए मैंने इंडिया के 2 सफ़र भी किए, 89 और 92 में। कराची पाकिस्तान से इंडिया? जी अल्हम्दुलिल्लाह। इंडिया इकबाल अहमद नूरी रहमतुल्लाह ताला अलैह जो मैं समझता हूँ जहाँ मेरे उस्ताद हैं, वहाँ ये भी मैं समझता हूँ कि एशिया में इनसे बड़ी कोई शख्सियत रूहानी तौर पर नहीं थी उस वक्त। अल्हम्दुलिल्लाह। आपके उस्ताद हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अच्छा, मेरे उस्ताद मेरे दादा भी हैं, और इकबाल अहमद नूरी रहमतुल्लाह ताला अलैह की खिदमत में जाकर मैं समझता हूँ कि मैंने बहुत ज़्यादा रब की रहमत से अल्हम्दुलिल्लाह कामयाबी हासिल की है। अच्छा, ARY से आपने काफ़ी टाइम आपने एक शो किया है वहाँ से, तो कितने साल आपने ARY से किया रूहानी दुनिया? रूहानी दुनिया मेरा प्रोग्राम अल्हम्दुलिल्लाह ARY क्यू टीवी से नहीं बल्कि ARY डिजिटल से शुरू हुआ था। और डिजिटल में हम 2004 में अल्हम्दुलिल्लाह 9 अक्टूबर गालिबन 2004 या 5 अक्टूबर 2004 की बात है कि जब से हमने ये शुरू किया, और अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक अल्लाह की रहमत से ARY क्यू टीवी से ये प्रोग्राम कंटिन्यूसली देखा जा रहा है और पसंद किया जा रहा है कितने अल्हम्दुलिल्लाह। साल से चल रहा है ये? मेरा ख्याल 19 साल पूरे हो गए, और रमज़ान शरीफ में अब ये 20वां साल स्टार्ट हो गया। 20वां साल? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अच्छा, अभी हमने ये देखा कि रश बहुत था माशाल्लाह, आपके पास मरीज़ पेशेंट बहुत है। किस नौयत के आपके पास पेशेंट आते हैं? मेरे पास हर किस्म के लोग आते हैं, और ज़्यादातर लोग वो हैं कि जो बहुत ज़्यादा परेशान और दूसरों से थक कर मेरे पास पहुंचते हैं। अच्छा, मतलब कि बीमारियां कम हैं और दूसरों की बीमारी ज़्यादा लेकर आते बिल्कुल ऐसा ही है कि लोग इनको इस वक्त फ़ी ज़माना जो आमिलीन हैं वो सिर्फ़ मेरे हिसाब से पैदागिर लोग हैं और इल्म की उनमें बहुत ज़्यादा कमी है। तो लोगों को जब जाते हैं
تو وہ بجائے اس کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے اور بگاڑ دیتے اور بگاڑ دیتے ہیں اور ذہنی طور پہ کوفت میں مبتلا کر اور دیتے ہیں۔ ٹرسٹ کرنا بھی بڑا مشکل ہوتا ہے نا ان کا، تو پھر ٹرسٹ ظاہر ہے کیسے کہ کریں؟ انسان کو سوچنا چاہیے کہ جب ہم دنیاوی طور پر اپنے مرض کو تشخیص کے لیے، علاج کے لیے ہزاروں روپے کے ٹیسٹ کراتے ہیں اور کوشش بھی کرتے ہیں کہ اچھے سے اچھے ڈاکٹر کو دکھائیں، تو پھر اچھے سے اچھے عامل کو بھی دکھانا چاہیے نا۔ اور اچھے عامل کی پہچان بارہا میں نے عرض کیا ہے ARY کے حوالے سے بھی، میڈیا کے حوالے سے، سوشل میڈیا کے حوالے سے، کہ اچھا عامل وہی ہوگا جو شریعت کا پابند ہوگا، اور شریعت کا جو پابند نہیں ہے وہ بھلے جتنی بھی لفاظی کرے وہ عامل نہیں بن سکتا۔ تو ایک عام انسان کو عامل بننے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ کیونکہ جو آپ بولیں گے اس کے اندر ڈیفالٹ بہت ہے، تو وہ لوگ بھی دیکھ رہے ہوں گے، ظاہر بات ہے ان کو عامل بننا نہیں آ رہا ہوگا، تو نہیں، کیا عملیات کے لیے شریعت کی پابندی تو بہت ضروری ہے، پھر اس کے بعد کسی اچھے استاد کا ہونا بھی بڑا ضروری جو ہے، سر پہ اس ہاتھ لیے رکھے استاد کہ بالکل؟ بغیر استاد کے عملیات سیکھنا میرے حساب سے جوئے شیر ہے۔ ناممکن سی بات ہے کہ کتابوں سے عملیات کو پڑھ کر ان کے اوپر ریاضت کرنا، چلے کاٹنا، یہ ناممکن بات ہے۔ چلے وہی کاٹے گا جس کا استاد اس کے اوپر سر رکھے۔ کسی عمل کا ریٹرن ہو جانا ہو جائے نا، تو اس کے لیے بغیر مستند عامل کے کوئی علاج نہیں کر سکتا، نہ ڈاکٹر دیکھ سکتا ہے، نہ حکیم دیکھ سکتا ہے۔ مستند عامل ہوگا تو اس روحانی آپ کے عمل پاس کی، وہ اس عمل کے ذریعے سے اس کا علاج کرے گا، ورنہ پھر پاگل ہی ہو جاتے ہیں۔ اور عموماً میں نے بھی دیکھا ہے بہت سارے لوگوں کو کہ عملیات بغیر اجازت کے پڑھتے ہیں اور بتا دیتے ہیں اسی۔ پاگل ہو جاتے ہیں۔ اچھا، پبلک بھی ان کے اس میں آ جاتی ہے کہ ہاں بالکل صحیح ہے؟ یہ تو ایک عمومی طور سے مسئلہ ہے کہ آپ اگر کہیں صحن میں کھڑے ہوں کھلے آسمان کی طرف اور کچھ بھی نہ نظر آ رہا ہو، خالی دیکھنا شروع کر دیں، تو گزرنے والے 10 لوگ کھڑے ہو جائیں گے، ہاں کیا ہو گیا، وہ کچھ بھی تو ہے۔ دیکھنا نظر آ جائیں گے۔ تو ہر کسی کی پیچھا نہیں کرنا چاہیے، ہاں اس کا پیچھا کریں، اس کی بات بھی مانیں جو خود شریعت کا پابند ہو، تو انشاءاللہ اس میں رہنمائی بھی ملے گی اور علاج سے شفا بھی حاصل۔ مختلف مختلف چیزیں ہوتی ہیں، کبھی کسی اور کے معاملے سے آتے ہیں، کوئی پریشان ہو جاتا ذہنی طور پہ، کسی کے پاس گیا اور اس نے ڈرا دیا کہ یار یہ تو بہت خطرناک جن ہے، اس گھر خالی کر دو اور علاقہ چھوڑ دو۔ بعض لوگ بولتے ہیں کہ رشتہ داروں سے ملنا چھوڑ دو، تو یہ نفسیاتی طور پہ دباؤ ہوتا ہے، حالانکہ اس کا عملیات سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ علاج اگر آپ کو علم ہے تو آپ اس کا علاج کریں، نہ کہ اس کو اور بے راہ روی میں لگا دیں کہ یار ایسا کر لو ویسا کر لو، ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا اور اچھا، علاج ہو جاتا ہے۔ ایسے لوگوں کی باتوں میں خواتین زیادہ آتی ہیں، مرد بہکاوے میں آ جاتے ہیں؟ مسئلہ یہ ہے کہ بھائی جو پریشانیاں ہوتی ہیں نا، تو پریشانی میں انسان تنکے کا سہارا ڈھونڈ رہا ہوتا ہے، اس کو سپورٹ چاہیے اس کو سپورٹ چاہیے ہوتی ہے، اور سپورٹ میں لوگ غلط فائدہ اٹھاتے ہیں۔ تو سپورٹ بھی اگر کسی کی چاہیے تو ایسے آدمی کی چاہیں جو خود بھی تو شریعت کا پابند ہو، جو آپ کو راہ دکھانے کے لیے اللہ اس کے رسول کی طرف بلانے والا بھی تو ہو، اللہ اس کے رسول کے احکام بتانے والا بھی تو ہو۔ اب خود اس شخص کو کچھ پتہ نہیں ہے اللہ اور اس کے رسول کے لیے، تو ہمیں کیا سکھائے گا یا ہمیں کیا رہنمائی کرے گا ہماری؟ اور بے شمار لوگوں کا الحمدللہ پوری دنیا میں ARY کے حوالے سے میں نے ہزار ہال لیٹرز میرے پاس آتے ہیں کہ جن کے یہاں 20 سال کے بعد اولادیں الحمدللہ عطا ہوئی۔ میرا میسیج یہی ہے کہ شریعت کی پابندی کے بغیر کوئی عامل نہیں بن سکتا۔ آپ علاج کے لیے جا رہے ہیں تو پہلے یہ ضرور دیکھیں کہ جس شخص کے پاس آپ علاج کروا رہے ہیں کیا وہ شریعت کا پابند ہے۔ ڈاکٹری کوئی پابندی نہیں ہوتی، ڈاکٹر تو MBBS کر کے PhD کر کے آتے ہیں اور اپنا علاج کرتے ہیں، مگر عملیات میں اگر کوئی پابندی ہے، کوئی سرٹیفکیٹ ہے، تو ایک تو سرٹیفکیٹ یہ ہے کہ شریعت کی پابندی ہے، دوسرا سرٹیفکیٹ یہ ہے کہ کسی سلسلے سے باقاعدگی سے وابستگی ہے یا نہیں ہے۔ اس لیے کہ عملیات میں اس میں بہت زیادہ احتیاط ہے اور بہت مضبوط سلسلہ ہی صحیح معنوں میں عامل بنا سکتا، ورنہ مشکل ہو جاتا ہے۔ الحمدللہ، جزاک اللہ خیر، آپ لوگ تشریف لائے، اللہ آپ کو سلامت رکھے، آپ کے ادارے کو بھی کامیابیاں عطا فرمائے۔ میرا خیال ہے کسی پرائیویٹ سوشل میڈیا پلیٹ فارم سے یہ پہلا انٹرویو ہوگا۔ آپ کی چوائس؟ جی، اور آپ کی چوائس، اچھا، میں نے حافظ صاحب آپ کی طاہر کے چوائس ساتھ کیا ہے؟ بھی، جیسے ہر انسان کی اپنی چوائس ہوتی ہے۔ میری چوائس تو کیا ہے کہ شریعت پر رب کریم ہمیں پابندی سے عمل کرنے کی توفیق عطا کر دے، اور تا حیات جب تک ہم زندہ ہیں مسلک اعلیٰ حضرت سے ہماری وابستگی کو رب کریم ایسی مہر عطا فرما دے کہ ہم کبھی ادھر ادھر نہ ہوں۔ میں میسیج یہ دینا چاہ رہا ہوں کہ
जहाँ तक ये मेरा प्रोग्राम देखा जाए, मेरे इन अल्फाज़ों को देखें सुनें, मेरी गुजारिश आपसे यही है कि इलाज मुआलजा तो चलता रहेगा, ज़िंदगी में परेशानियाँ आती हैं चली जाती हैं, मगर शरीयत का दामन अपने हाथ से कभी ना छोड़ें और इस्तकामत के साथ रब अज़्ज़ व जल की रहमतों से ये दुआ करते रहें कि हम अपने मसलक पर कामयाब व कामरानी के साथ चलते रहेंगे तो इंशाअल्लाह आज़माइशें आती हैं, रब की रहमत से टल जाती हैं, मगर ये बहुत ज़रूरी है कि नमाज की पाबंदी करें और शरीयत की पाबंदी अगर लाजिम कर ली तो इंशाअल्लाह ताला उम्मीद है कि बड़े बड़े मसाइल भी अल्लाह के अताओं से हल हो जाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह खैर। जी, तो नाज़रीन आपने सुना कि इकबाल कादरी से इकबाल बाबा वो कैसे बने कि इनके दोस्तों ने इनका नाम दिया कि इकबाल बाबा। और माशाल्लाह कि जो भी फ्रॉड कर रहे हैं, जो आमिल हैं, तो उनके लिए भी कहा कि जो लोग हैं वो ज़रा उनको समझें, उनको देखें। जी, आपको हमारा प्रोग्राम अच्छा लगा हो तो कमेंट्स में जाकर बताइएगा। हमारे शो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और आपकी चॉइस देखते रहिए आमिर बाबा। खुदा हाफिज़।